मेरे कजन का मेन कातिल मुर्तू चांडियो, जो कि कत्ल के फौरन बाद, ये कितनी बड़ी हैरेसमेंट है हमारे लिए कि वीडियो बनाता है, हर जगह पर नजर आता है, मगर सिंध पुलिस उसको ट्रेस करने में नाकाम रही। ये पूरे इदारे पर कितना बड़ा सवाल या निशान है कि एक मुजरिम को पकड़ने में नाकाम रहे। कौन सा पॉलिटिकल प्रेशर है? जब पुलिस कार्रवाई करने के लिए जा रही है तो कौन से हाउसेस से कॉल आ रही है, कौन से ऑफिशियल्स कॉल कर रहे हैं? मुर्तू चांडियो को तो एक सिपाही भी नहीं जानता। कौन है इसके पीछे कि जो उसको प्रोटेक्ट कर रहा है? मुर्तू चांडियो अपने घर के अंदर मौजूद है, इस वक्त ही बैठा हुआ है, मोर्चे संभाल के बैठे हुए। पुलिस की इतनी जरूरत नहीं हो पा रही कि उसको पकड़े। आईजी साहब गैरत का मुजाहरा करें, खुदारा देखें एक बेटी जो कि इस मुआशरे की भलाई के लिए फ्यूडलिज्म के खिलाफ खड़ी है। कोई तो गैरत करे कि मेरे सर पे हाथ रखे, मेरे दर्द का दरमान करे। कलेजे चीर कर अपनों के हिंदा जैसे हंसते हो, तेरे भाले तेरी बंची हर हथियार पर लानत। कयामत तक यजीदियत पर लानत फर्ज है सब पर। तेरे शिमर सिफत यार झूठे वकार, तेरे सहूलतकार पर लानत। सरदार तेरी दस्तार पर लानत। मैं सिंध और पाकिस्तान की बेटी मेहरबा, आज भी किसी भी ताकतवर जाबिर जालिम की बैत हम पर हराम है। आज से 8 साल कबल सरदारी निज़ाम को चैलेंज करने के गुनाह में मेरे वालिद साहब, दादा और चचा को बेदर्दी से कत्ल किया गया। हाँ, हम गुनाहगार हैं कि हम वडेराना कुव्वतों के खिलाफ खड़े हैं। हाँ, हम गुनाहगार हैं कि हम आज भी सरदारी निज़ाम के खिलाफ डट के खड़े हैं और इंशाअल्लाह आखिरी दम तक खड़े रहेंगे। मेरे वालिद साहब, दादा और चचा को दिन दहाड़े बेदर्दी से कत्ल किया गया। उनके जितने भी मुजरिम थे, जितने भी मुलजिमा, उनको बाइज्जत बरी कर दिया। यही मोटिवेशन थी कि मैं पहले ही दिन से जब फैसला आया, मैं ये अपना मौक़िफ़ रख चुकी कि इन कातिलों को लाइसेंस मिल चुका है कि अब जब जैसे चाहे, जिस तरह चाहे हम कोई कत्ल करते फिरेंगे, इनसे कोई पूछने वाला नहीं है। ये उनको मोटिवेशन थी कि जो आपने देखा, पूरी सिंध पाकिस्तान की शऊर ने देखा कि आज से 3 रोज़ कबल मेरे नौजवान कज़न को बेदर्दी से बेयार मददगार करके कत्ल किया गया। वही मुजरिम जो बाइज्जत बरी कर दिए गए, वही मुजरिम कि जो दिन दहाड़े हथियार लेकर मेरे कज़न को कत्ल कर गए। मैं ये बात वाज़ेह तौर पे कह रही हूँ, मैं कोई भी बात सबूत के बगैर नहीं करती। आज ये मैं सबूत के साथ बात कर रही हूँ। हर मुल्क का इदारा, जितने भी इदारे हैं, चाहे सिंध पुलिस हो, सिंध गवर्नमेंट या जो भी इस मुल्क के अंदर इदारे हैं, 3 दिनों में ये बात उन तक वाज़ेह हो चुकी होगी। मजलूमियत का राग गाने वाला सरदार चांडियो, जो कि कहता था कि मैं ट्रिपल मर्डर केस में खुद को प्रोटेक्ट कर रहा हूँ, तो आज हर इदारे में ये बात क्लियर पहुँच चुकी है कि सरदार चांडियो अपने कमदारों को प्रोटेक्ट कर रहा है। ये बात वाज़ेह पहुँच चुकी है कि किसने हथियार पहुँचाए, किसने बोरियां भर के इनको गोलियों की पहुँचाई, किसने इनको झगड़े के लिए तैयार किया, किसने इनको भेजा, ये वक्त बताएगा, ये हम बताएंगे। रही बात कि जिस तरीके से इन कातिलों को प्रोटेक्ट किया जा रहा है, ये खुद आकर सरदार चांडियो ने खुद को एक्सपोज किया है। मैंने उसका नाम नहीं दिया, मैंने एफआईआर में उसका नाम नहीं लिया, मगर उसने हर इदारे को कॉल करवा के, हर इदारे को अप्रोच करके, हर इदारे तक रिपोर्ट खुद पहुंचाई है, खुद को एक्सपोज किया है कि वो इनके पीठ पीछे खड़ा है और ये इसी के किराए के कातिल हैं, इसी के कहने पर कर रहे हैं। और मेरी खुदा से दुआ है कि इतने सारे इदारों में से कोई तो गैरतमंद हो कि जो इस सरदार चांडियो के गले में हाथ डाल के इससे हिसाब चुकता करे, इससे पूछे कि तुम कितने और लोगों को कत्ल करवाओ, तुमने क्यों ये सब किया है। अपील जिसमें हम गए, जिसका इतना खौफ इन कातिलों को, सरदारों को है, इससे चीज़ ये वाज़ेह होती है कि इस सिस्टम के अंदर अच्छे लोग अभी बाकी हैं, कि जिनका खौफ खतरा इनके अंदर है कि हमें हर मुमकिन कोशिश की जा रही है कि हम इस ट्रिपल मर्डर केस को परसू ना करें। मगर मैं इन कातिलों को वाज़ेह पैगाम देती हूँ कि मेरे पूरे ख़ानदान को कत्ल कर दो, मुझे कत्ल कर दो, हमें कोई गम नहीं है, मगर हम ये अपील
چلائیں گے اور انشاءاللہ مجھے امید ہے کہ انصاف خدا کی ذات نے کرنا ہے اور ان کو میں پھانسیوں کے پھندوں پر دیکھوں گی۔ سردار چانڈیو، جتنا بھی تم ظلم کر رہے ہو تم خود کو ایکسپوز کر چکے ہو اور ہر کسی کی نظر میں ایکسپوز کر چکے ہو۔ سندھ کا بچہ بھی یہ گواہی دے رہا ہے کہ تم قاتل ہو، تم جابر ہو، تم وحشی ہو۔ میں بارہا یہ چیختی آئی، چلاتی آئی، بتاتی آئی۔ آپ میرے پریویس اسٹیٹمنٹس اٹھا کے دیکھ لیں، میرے سوشل میڈیا اسٹیٹمنٹس دیکھیں کہ مجھے اور میری فیملی کو خطرہ ہے۔ ان سرداروں نے اپنے پالتوؤں کا پٹا کھول دیا ہے، مگر بدقسمتی کے ساتھ اس کا کوئی تدارک نہیں ہوا۔ صبح کے ٹائم جب میرے گاؤں پر فائرنگ ہو رہی تھی میں نے پولیس کو انفارم کیا، بدقسمتی کے ساتھ پولیس وہاں پر نہیں پہنچی اور اتنا بڑا سانیہ ہو گیا۔ اس کے اندر پورے سسٹم کی غفلت موجود ہے۔ دوسری بات میں واضح کرتی ہوں کہ اب سردار چانڈیو مکمل طور پہ ایکسپوز ہو چکا ہے۔ میں اس کو ایکسپوز کر رہی تھی مگر اب اس نے خود کو خود جب کہ ایکسپوز کیا ہے تو یہ چیز واضح طور پر اسٹیٹمنٹ کے طور پہ رکھی جائے کہ خدا نخواستہ مجھ پر اور میری فیملی کے کسی بھی ممبر پر اگر اب ہوائی فائرنگ بھی ہوتی ہے تو اس کا ذمہ دار سردار چانڈیو ہوگا۔ یہ پاکستان پیپلز پارٹی کو بھی اسٹیٹمنٹ پہنچائی جائے کہ ان کو پتہ ہونا چاہیے کہ اب خدا نخواستہ اگر ہمیں کچھ بھی ہوتا ہے تو اس کا ذمہ دار فقط سردار چانڈیو ہوگا۔ ایف آئی آر فقط سردار چانڈیو پہ کاٹی جائے۔ اگر مجھے مارا جاتا ہے اس اسٹرگل میں مجھے غم نہیں ہے کیونکہ میں فیوڈلزم کے خلاف کھڑی ہوں، میں اس معاشرے کی بھلائی کے لیے کھڑی ہوں، مجھے اپنی موت کا کوئی غم نہیں ہوگا، میں اس یزید کی بیعت نہیں کروں گی۔ سردار چانڈیو کو ایک اور بات واضح طور سے میں بتانا چاہتی ہوں کہ چاہے یزید تھا، شمر تھا، فرعون تھا، شداد تھا، ان کو بھی یہی مان تھا کہ ان کو کوئی ہاتھ نہیں لگا سکتا، ان کو کوئی کچھ نہیں کر سکتا، مگر ان کا انجام دنیا نے دیکھا۔ آج سردار چانڈیو کا انجام پوری دنیا دیکھے گی انشاءاللہ، یہ عبرت کا نشان بنیں گے کیونکہ خدا کا اپنا وعدہ ہے کہ قاتل کے ساتھ حساب چکتا ہوگا۔ تو انشاءاللہ میں پر امید ہوں کہ یہ جتنے بھی قاتل جابر بنے ہوئے انشاءاللہ ان کا حساب ہوگا۔ اس سسٹم کے اندر کوئی تو صلاح الدین ایوبی ہوگا۔ سردار چانڈیو جس طریقے سے ان قاتلوں کو پروٹیکٹ کر رہا ہے، ان کی وکالت کر رہا ہے، میں ان کو مشورہ دیتی ہوں کہ اگر آپ کے پاس LLB کی ڈگری ہے تو سردار جی آئیے، آپ کورٹ کے اندر ان کی مردوں کے ان کے لوگوں کے وکیل بن جائیں، آپ کورٹ کے اندر آ کر ان کی وکالت کریں، نہ کہ آپ پولیٹیکل پریشر کریٹ کر کے ان کو پروٹیکٹ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ آپ کورٹ کے اندر پروفیشنل وے میں آئیں۔ دوسری بات جو سردار چانڈیو الزام تراشیاں کر رہا ہے، انسان کے اندر کوئی شرم، کوئی حیا، کوئی غیرت باقی ہوتی ہے تو کسی کے اتنے بڑے نقصان پہ اس طرح کے الفاظ نہیں یوز کرتے۔ سردار چانڈیو نے اپنے بڑوں کی جو عزت ہے، جو نام ہے، مٹی میں ملا دیا ہے کہ انسان میں کوئی حیا ہوتا ہے کہ میرے گھر میں ایک سانیہ ہو گیا ہے اور اس پر کیش کرانے کے تانے دیے جا رہے ہیں۔ تو ان کا اخلاق، ان کی سب چیزیں آپ سب کے سامنے واضح ہیں۔ میں امام حسین علیہ السلام کی فالوور ہوں۔ انشاءاللہ نہ میں تھکی تھی، نہ میں جھکی تھی، نہ میں ہاری تھی، میں ڈٹ کے مقابلہ کروں گی جب تک سندھ سے سرداری نظام کا خاتمہ نہیں ہوتا۔ انشاءاللہ میں یہ جنگ جاری و ساری رکھوں گی۔ انشاءاللہ پرامن تھے، پرامن رہیں گے اور پرامن طریقے سے اپنا حق لیں گے، ہمیں یقین ہے انشاءاللہ۔ آپ سب کی دعاؤں کی محتاج آپ کی بہن۔ سبسکرائب کयो عوامی نیوز HD کے ऐं ताज़ा तरीन ख़बरुनि लाइ ॾिसंदा रहो अवामी न्यूज़ HD।